بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم اسٹوڈنٹس. کیسے ہیں آپ لوگ؟ ٹھیک ہے، اچھی بات. گرمیاں کیسے گزر رہی ہے؟ اچھا اسٹوڈنٹس، ہم نے یونٹ 1 جو ہے کلاس 9 انگلش میں ہم نے یونٹ 1 ختم کر لیا ہے، اور اس کے بعد جو ہے گلوسری ہے. ٹھیک ہے، گلوسری کریں گے. واٹ از گلوسری؟ گلوسری اصل میں امپورٹنٹ ورڈس کو کہتے ہیں. یعنی اس یونٹ میں جو امپورٹنٹ ورڈس گزرے ہیں انہیں گلوسری کہا جاتا ہے. یعنی گلوسری میں اس یونٹ میں جو امپورٹنٹ ورڈس گزرے ہیں اس کے متعلق یہ آسانی کے لیے دیا گیا ہے. ٹھیک ہے. اچھا، کمپیشن ہمدردی کو کہتے ہیں، آپ لکھ سکتے ہیں. ویسے اس یونٹ کے دوران جو ہے میں آپ کو اس کی میننگ لکھوا چکا ہوں. بٹ اینی ویز، ڈیٹ، یہ ڈیٹ ہے، اس میں بھی سائلنٹ ہے. قرض کو کہتے ہیں، ادھار کو کہتے ہیں. ٹھیک ہے. اچھا، ایپیٹومی، مثال. ٹھیک ہے، مثال. اس کے بعد ہے ڈریڈفل، خوفناک. ریسٹریننگ، روکنا. سمجھ آ رہی ہے بات؟ ایمنسٹی، معافی. معافی نہیں ہوتی ہے، معاف کرنا. کاؤنسلنگ کہتے ہیں مشورے. اچھا، اس کے بعد ہے پرزیورنس، استقامت، ثابت قدمی. پرزیورنس، استقامت، یہ ہو گیا استقامت، ثابت قدمی، پرزیورنس. نیکسٹ ورڈ جو ہے وہ ہے ڈیبیٹ، مناظرہ، بحث و مباحثہ. مناظرہ. پھر ہے پریسیڈنس، برتری، فوقیت. نیکسٹ ہے ایڈورسٹی، مخالفت. یا ناخوشگواریت. ریناؤنس، ترک کیا. ٹیسٹیفائڈ، گواہی دی. ربی، یہودی، مذہبی، عالم. اوسٹرسائز، تعلق کیا. اوپوننٹ، حریف.
scarcity कमी किल्लत gracious मेहरबान revenge इंतकाम बदला। ठीक है, ये ग्लॉसरी में जो इम्पोर्टेंट वर्ड्स थे उसकी मीनिंग में यहाँ लिखे हैं मैंने। अब नेक्स्ट एक्सरसाइज जो है वो है कम्प्रीहेंशन। असल में कम्प्रीहेंशन का पोर्शन इसलिए दिया जाता है यूनिट के बाद, लेसन के बाद, कि उसमें आपसे पूछा जाता है कि आया ये सबक आप जो आपने पढ़ा है ये आपके समझ में आया। कम्प्रीहेंशन का मतलब भी है समझ बूझ। इसमें क्वेश्चन दिए गए हैं, ठीक है। व्हाट डज द कुरान से अबाउट टॉलरेंस, ये सारे आंसर्स के इसी चैप्टर में मौजूद हैं। द होली प्रॉफेट मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाज एन एग्जांपल एंड अ मैन ऑफ एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी एंड्योरेंस भी बर्दाश्त को कहते हैं, रवादारी। हाउ डिड द प्रॉफेट मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ट्रीट द पीपल ऑफ मक्का आफ्टर विक्ट्री, ये भी लास्ट पैराग्राफ में जो है उसमें दिया गया है अगले पेज पे। उसके बाद है why was the Rabbi asking for the repayment days before the loan was due, ये वाक़या इस चैप्टर में है। what does the tolerance of Muhammad sallallahu alaihi wasallam teach us, तो इसके मुताल्लिक जो है हम पढ़ चुके हैं। नेक्स्ट है what is the effect of हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम kindness on the रबी क्या मतलब उस पर असर हुआ, वसल्लम की शफ़क़त और मेहरबानी। what is the main idea of the lesson, अच्छा इसका मेन आइडिया क्या बनता है इस लेसन का। इसका मेन आइडिया ये है कि वी शुड फॉरगिव एंड वी शुड टॉलरेट अदर पीपल्स नेगेटिव रिमार्क्स, एटीट्यूड एंड थॉट्स विद पैशन एंड कंपैशन। ठीक है, एनीवेज जब आप इंशाल्लाह इस एक्सरसाइज फिर हम लिखेंगे इसके क्वेश्चन आंसर, तो फिर हम वो करेंगे। ठीक है, अच्छा B. Choose the correct answer for the following statements. Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam said to Hazrat Umar radhiyallahu anhu, "Go and repay him his loan and give him 20 sa extra." In this sentence, him refers to. अब ये इस जो सेंटेंस ऊपर दिया गया था उसमें हमसे पूछा गया है कि हिम किस का रेफरेंस है, मतलब ये हिम किस की बात हो रही है इसमें। तो ऑप्शन ए रबी ज़ैद, ऑप्शन बी अबू सुफियान, ऑप्शन सी हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु, ऑप्शन डी हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु। तो इसमें क्या है आपके ख्याल में जी? ये आपको होमवर्क, ये आपको करना है और ये आप हफ्ते को जो है लाएंगे। ठीक है, सैटरडे को आपको ये होमवर्क करके लाना है बुक में, आप इसको सर्कल कर सकते हैं। ठीक है, अच्छा नेक्स्ट है द टॉलरेंस ऑफ मोहम्मद सल्लल्लाहु न्यू नो बाउंड्स, कोई हद नहीं थी वसल्लम की बर्दाश्त रवादारी की, कोई हद नहीं थी। इन दिस सेंटेंस द फ्रेज न्यू नो बाउंड्स मीन्स, क्या मतलब है? ए हिज टॉलरेंस वाज इमेजरेबल फॉर मुस्लिम्स, हिज टॉलरेंस वाज नॉट कन्फाइंड टू मुस्लिम्स ओनली। मतलब ए ऑप्शन का मतलब है कि उनकी जो रवादारी जो बर्दाश्त थी वो मुसलमानों के लिए मतलब उसकी कोई हद नहीं थी, पैमाइश हम नहीं कह सकते थे कि मुसलमानों के लिए कोई हद नहीं थी। दूसरा मतलब है कि हिज टॉलरेंस वाज नॉट कन्फाइंड टू मुस्लिम्स ओनली, उनकी जो रवादारी और बर्दाश्त थी वो मुसलमानों के लिए सिर्फ नहीं थी। तीसरा जो ऑप्शन है सी हिज टॉलरेंस वाज रिस्ट्रिक्टेड टू मुस्लिम ओनली, उनकी रवादारी सिर्फ मुसलमानों के लिए थी। और डी जो है हिज टॉलरेंस वाज कन्फाइंड टू मुस्लिम, उनकी रवादारी जो है वो सिर्फ वो मुसलमानों के लिए थी। मतलब ऑप्शन सी में है सिर्फ मुसलमानों के लिए थी, डी में है मुसलमानों के लिए थी। तो इसमें जो करेक्ट ऑप्शन है वो क्या है जी, वो आपको करके लाना है। 3 है नंबर 3, द होली प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सेड ए मुस्लिम इज ही फ्रॉम हुज हैंड एंड टंग द मुस्लिम्स आर सेफ। यानी ये हदीस जो है ये आप पढ़ते रहे हैं कि सच्चा मुसलमान वो है जिसके हाथ और ज़ुबान से दूसरा मुसलमान महफूज रहे। तो दिस हदीस का मतलब क्या है? ए ट्रू मुस्लिम डज नॉट हर्ट मुस्लिम्स फिजिकली एंड इमोशनली।
مطلب یہ ہے کہ ایک سچے مسلمان کو دوسرے مسلمان کو اپنے مطلب اپنی زبان سے اور اپنے جو ہے اپنے جسمانی طور پر اور ذہنی طور پر جو نقصان نہیں پہنچانا چاہیے، اذیت نہیں پہنچانی چاہیے. ایک سچے مسلمان کو دوسرے مسلمان کو جسمانی طور پر اور ذہنی طور پر اذیت نہیں دی جانی چاہیے، نہیں دینی چاہیے. بی ہے اے ٹرو مسلم ڈز ناٹ بیڈ ماؤتھ اور کرس اینی بڈی. ایک سچا مسلمان کسی دوسرے کو برا بھلا نہیں کہتا. سی آپشن ہے ٹرو مسلم ڈز ناٹ بیٹ اور انجر اینی بڈی ود ہز ہینڈ. سچا مسلمان کسی کو اپنے ہاتھوں سے یا مارتا نہیں ہے، نقصان نہیں پہنچاتا. ڈی ہے ٹرو مسلم ڈز ناٹ ٹربل اینی بڈی مینٹلی. ایک سچا مسلمان کسی کو ذہنی اذیت نہیں دیتا. اس میں جو کریکٹ آپشن ہے وہ آپ سرچ کریں گے اور ہوم ورک لائیں گے. 4 نمبر ہے ٹرولی ہی از این ایپیٹومی آف ٹالرنس، فارگیونیس، پیشنس اینڈ کمپیشن. اب اس میں جو ہم سے پوچھا گیا ہے کہ اس سینٹینس میں ایپیٹومی کا مطلب کیا ہے، تو ایسنس کا مطلب ہوتا ہے روح، کیا کہتے ہیں سنڈرلائڈ، کنٹریری برعکس. ایمبوڈیمنٹ کہتے ہیں ایگزامپل کو، مثال کو، اور ایگزامپل بھی نیچے دیا گیا ہے، شاندار مثال، زندہ مثال. ایمبوڈیمنٹ، اس میں ایمبوڈیمنٹ کا مطلب یہ ہے، ایگزامپل کا مطلب آپ کو پتہ ہے مثال ہے. ٹھیک ہے، یہ اس میں جو سرکل کریں گے آپ کریکٹ سرکل کریں اور پھر آپ سیٹرڈے کو لائیں گے. پروفیٹ صلی اللہ علیہ وسلم گرانٹیڈ اے جنرل ایمنسٹی ٹو دی انٹائر پاپولیشن آف مکہ. اب ایمنسٹی کا کیا مطلب ہے اس سینٹینس میں؟ اے ہے پیشنس، صبر و تحمل. بی ہے فارگیونیس، درگزر، معافی. ٹالرنس، رواداری، برداشت. اور ڈی ہے ایکسیپٹنس، قبولیت. تو اس میں جو کریکٹ ہے وہ آپ کریں گے. ٹھیک ہے، یہ آج کا ایکسرسائز جو ہے یہ آپ کو سیٹرڈے کو یہ اسکول لانا ہے. اپنے ساتھ بک لیں اور یہ بک میں سرکل کریں گے، سرکل آپ کریں گے. ٹھیک ہے، اس کے علاوہ اگر آپ کی سمجھ میں کچھ بھی نہ آیا ہو اس یونٹ کے متعلق تو آپ اسکول میں آ کے پوچھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے، تھینک یو ویری مچ.